अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक वॉच करें। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस तरह की मज़ीद वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। हंसी रोक कर दिखाओ। एक पठान सिनेमा हॉल में गया तो वहाँ एक बूढ़ी औरत 7 अप की बोतल पकड़कर बैठी थी। कभी 25 मिनट के बाद मुंह को लगाती और कभी 10 मिनट के बाद। पठान से रहा न गया। पठान ने बोतल उठाई और सारी पी ली और बोला, ऐसे पीते हैं। बूढ़ी औरत बोली, ओए कमीने, मैं सुबह से इसमें पान थूक रही थी। एक परासी अपनी दोस्त को बता रहा था कि हमारे घर एक ऐसा साबुन है जो पिछले 3 सालों से ख़त्म नहीं हुआ। दोस्त बहुत हैरान हुए और जाकर देखा तो ईंट के ऊपर फ्लेक्स लिखवाया हुआ था। एक मरासी सिंगर बन गया। एक दिन मरासी बैठा गाना गा रहा था कि एक बाबा जी मरासी के पास आकर बैठ गए। बाबा जी ने मरासी से एक ही गाना 50 बार सुना। मरासी ने बाबा जी से पूछा कि बाबा जी, आपको मेरा गाना इतना पसंद आया है कि आपने 50 बार सुना। बाबा जी बोले, पुत्र, जदों तक तू सही नहीं सुनाना मैं तेरी जान नहीं छड़नी। एक पठान पहली दफ़ा जहाज़ में बैठा तो एयर होस्टर ने पठान को बहुत मारा। लोगों ने मारने की वजह पूछी तो एयर होस्टर बोली, ये बगैरत 2 घंटे से मुझसे पूछ रहा है, भैन जी इसी कित्थे उतरना है। एक पठान ने अपने बच्चे का नाम अमेरिका रख लिया। लोगों ने हैरानगी से पूछा, खान साहब, अमेरिका हमारा दुश्मन है और आपने अपने बच्चे का नाम ही अमेरिका रख दिया। पठान जोश से बोला, हम दुनिया को बताना चाहता है कि हम अमेरिका का बाप है। एक पठान के बाप के सर में गोली लगी तो वह मर गया। सब घर वाले इसके पास बैठकर रो रहे थे और हालात बहुत सोगवार थे। पठान खड़ा हुआ और बोला, ए तुसी सारे क्यों रो रहे हो? शुक्र करो इन्हां दी अख बच गई है। एक पठान ने दिल का ऑपरेशन करवाया। कुछ दिनों बाद पठान डॉक्टर के पास गया और बोला, डॉक्टर साहब, ऑपरेशन के बाद मुझे डांस और गाने अच्छे लगने लगे हैं। क्या मैं जवान हो गया हूँ? डॉक्टर, नहीं पागल, तुमने जो दिल डाला था वो खुसरे का था। एक मरासी की बीवी का बुखार नहीं उतर रहा था। उसे डॉक्टर ने मशवरा दिया कि किसी मौलवी से दम करवाओ। मरासी की बीवी खूबसूरत थी। अब मौलवी साहब रोज़ाना दम करने घर ही आ जाते। मरासी फिर डॉक्टर के पास गया और बोला, डॉक्टर साहब, मौला खुश रखे, चंगा मशवरा दिता सी। मेरी बीवी दा बुखार ते लै गया है पर हुण मौलवी मगरू नहीं लैंदा पिया। एक साहब की बीवी फौत हो गई। एक खातून उनसे मिलने आई और बोली, मैं आपकी बीवी की बहुत करीबी सहेली हूँ, क्या मुझे उसकी कोई निशानी मिल सकती है? मर्द ने आंसू भरी आंखें ऊपर उठाकर कहा, मुझसे काम चल जाएगा। एक लड़का दरख्त के पीछे लड़की से बातें कर रहा था। पास ही से एक बाबा जी गुजरे और बोले, बेटा, क्या ये हमारी तहजीब है? लड़का बोला, नहीं बाबा जी, ये साथ वाले गांव की मरियम है। खैर, आप किसी और दरख्त के पीछे देखें। एक चरसी कब्रिस्तान में रात को चरस पी रहा था। पुलिस आ गई तो चरसी ने चरस छुपा दी। पुलिस, क्या कर रहे हो? चरसी, कुछ नहीं, अपने वालिद के लिए दुआ कर रहा हूँ। पुलिस, ये तो किसी छोटे बच्चे की कब्र है। चरसी, वालिद बचपन में फौत हो गए थे। पठान नया नया तबलीग से वापस आया और अपनी बीवी से बहस की, फिर उसको मारने लगा। दोस्त ने पूछा, उसे क्यों मार रहे हो? पठान बोला, ये दाढ़ी नहीं रखती। दोस्त बोला, औरतों की तो दाढ़ी नहीं आती। पठान बोला, मुझे पता है, मगर ये इरादा तो करे। पठान सऊदी अरब गया। टैक्सी में बैठा और जब मंजिल पर पहुंचने वाला था तो बहुत परेशान हुआ कि अरबी में टैक्सी रोकने को क्या कहते हैं। बहुत सोचने के बाद ड्राइवर के कंधे पर हाथ रख के बोला, सदाकल्लाहुल अज़ीम। बेबी, मैंने गधों पर रिसर्च की है। आपको पता है कि वो अपनी गधी के सिवा किसी दूसरी गधी को देखता तक नहीं। शौहर, पागल, इसीलिए तो उसे गधा कहते हैं। पूरी दुकान की जूतियां चेक करने के बाद खातून को पसंद एक भी ना आई। बोली, भाई वो वाला डिब्बा दिखाओ। दुकानदार हाथ जोड़ते हुए, और बाजी माफ़ कर दे हुन,
اور میری افطاری والا ڈبہ ہے۔ 2 سیٹوں والا ہیلی کاپٹر قبرستان میں گر کر تباہ ہو گیا۔ گورنمنٹ نے ایک سردار افسر کو تحقیقات کے لیے بھیجا۔ سردار نے 2 گھنٹے بعد اطلاع دی 931 لاشیں مل چکی ہیں، مزید کھدائی جاری ہے۔ ایک بیوی نے اپنے شوہر کو طعنہ دیا کہ تم بدل گئے ہو۔ شوہر: میں ان مردوں میں سے نہیں ہوں جو شادی کے بعد بدل جاتے ہیں، اس لیے شادی سے پہلے بھی مجھے شادی کا شوق تھا اور شادی کے بعد بھی مجھے شادی کا شوق ہے۔ ایک پٹھان کے اندر جن چلا گیا۔ 3 دن کے بعد جن خود ایک عالم کے پاس گیا۔ جن نے کہا، مولانا صاحب، خدا کے لیے مجھے باہر نکال لو، نہیں تو میں نسوار کھا کھا کے پاگل ہو جانا ہے۔ سردار کافی دیر سے دور کھڑی لڑکی کو گھور رہا تھا۔ لڑکی نے تنگ آ کر ہاتھ سے لعنت کا اشارہ کیا تو سردار نے اپنے دوست کو کوہنی مار کر کہا، لے آج پھر 5 بجے دا ٹائم فکس ہو گیا ہی۔ صبر اور شکر دونوں کا ہی بہت بڑا مرتبہ ہے۔ صبر مصیبتوں کو ختم کرتا ہے اور شکر نعمتوں کو بڑھاتا ہے۔ اس لیے اگر بیوی میکے گئی ہے تو شکر کرو، اور اگر گھر پر ہے تو صبر کرو۔ ایک دیہاتی کی بیوی کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تو اسے شہر کے ہسپتال لے جایا گیا۔ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر نے کہا، آپ کی بیوی اتنی بیمار ہے کہ وہ کہیں زندگی سے ہاتھ نہ دھو بیٹھے۔ دیہاتی نے کہا، ضرور ضرور، اگر یہ کوئی اچھا صابن ہے تو مجھے بھی دے دیں۔ اسے پہلی بار میں نے اپنے دوست کی شادی میں دیکھا تھا۔ وہ میرے سامنے سے کافی دفعہ گزری تھی۔ وہ بار بار مجھے سر سے پاؤں تک دیکھ رہی تھی۔ شاید میں اسے پہلی نظر میں اچھا لگا تھا اور وہ مجھے بھی بہت اچھی لگی۔ میں موقع دیکھ کر اس کے پاس گیا اور آہستہ سے پوچھا، جی فرمائیے۔ اس نے شرماتے ہوئے کہا، بھائی آپ نے شلوار الٹی پہنی ہوئی ہے۔ ایک شریف بندے کو کیا چاہیے؟ ایک بیوی جو پیار دے، ایک بیوی جو اچھا کھانا بنائے، ایک بیوی جو خدمت کرے، ایک بیوی جو فضول خرچ نہ ہو، اور یہ چاروں بیویاں مل کر خوش رہیں۔ گلہان: پیسے اتنے زیادہ دیے اور کمرہ اتنا چھوٹا سا، مجھے بے وقوف سمجھا ہوا ہے کیا؟ ویٹر: ابے اخروٹ کی اولاد، اندر تو چل، یہ تیری ماں، لفٹ ہے۔ ویڈیو پسند آ رہی ہو تو ویڈیو کو لائک اینڈ کمنٹ کریں اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں۔ 3 سردار امتحان میں پیپر دینے کے بعد: پہلا سردار، مجھے کچھ نہیں آتا تھا، پیپر خالی چھوڑ آیا ہوں۔ دوسرا سردار، میں بھی یار۔ تیسرا سردار، اور شٹ یار، ٹیچر نے اب سمجھنا ہے کہ ہم تینوں نے نقل ماری ہے۔ سردار کو دوست نے کھانے پر بلایا۔ جب وہ گیا تو دروازے پر تالا لگا ہوا تھا اور لکھا ہوا تھا، میں نے تو مذاق کیا تھا۔ سردار نے نیچے لکھ دیا، میں کون سا آیا تھا۔ رات کے 1:30 بجے طوفانی بارش میں ایک آدمی پیزا لینے پہنچا۔ سیلز مین: سر، کیا آپ شادی شدہ ہیں؟ آدمی: اللہ کے بندے خود سوچ، کیا اس طوفانی موسم میں کوئی ماں اپنے بیٹے کو پیزا لینے بھیجے گی؟ بیٹھ کر محبوبہ کی زلفوں میں ایسا جوش آیا، پھر کیا بیوی نے دیکھ لیا، پھر ICU میں جا کر ہوش آیا۔ دودھ والے ہڑتال کریں تو دودھ سڑک پر پھینک دیتے ہیں، ٹماٹر والے ہڑتال کریں تو ٹماٹر سڑک پر پھینک دیتے ہیں، نہ جانے بینک والوں کو کب عقل آئے گی۔